वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि अफगान हुकूमत इस बात को यकीनी बनाए कि आइंदा ऐसे वाक़यात पेश न आए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा गया कि चमन के इलाके में अफगान बॉर्डर फोर्सेस की बिला इश्तियाल गोलाबारी और फायरिंग से मुतादिद पाकिस्तानी शहरी शहीद और 1 दर्जन से जायद जख्मी हुए। शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि अफगान बॉर्डर फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तानी शहरियों पर बिला इश्तियाल गोलाबारी और फायरिंग काबिल मजम्मत है। अफगान हुकूमत इस बात को यकीनी बनाए कि आइंदा ऐसे वाक़यात पेश न आए। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ चमन में अफगान फोर्सेस की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग और गोलाबारी की गई, जिसमें 6 पाकिस्तानी शहीद और 12 जख्मी हुए थे। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने इस मामले पर अफगान हुक्काम के सामने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया है, जबकि अफगान हुक्काम की जानिब से वाक़े की मुकम्मल तहकीकात की यकीन दहानी कराई गई है। डिप्टी कमिश्नर चमन ने बाब दोस्ती हर किस्म की 2 तरफा तिजारत के लिए खोलने का ऐलान किया है। सरहद के खुलने से दोनों जानिब फंसे तमाम शहरियों को आने जाने की इजाज़त भी दे दी गई है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ अफगान बॉर्डर फोर्सेस की चमन में शहरी आबादी पर भारी हथियारों से बिला इश्तियाल फायरिंग के नतीजे में 6 पाकिस्तानी शहीद और 17 जख्मी हो गए थे। फायरिंग का वाक़या पेश आने के बाद पाक अफगान बॉर्डर बाब दोस्ती को हर किस्म की आमदरफ्त के लिए बंद किया गया। 2 तरफा तिजारत मुअत्तल कर दी गई और कस्टम हाउस को भी खाली कर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने चेयरमैन पीटीआई साबिक वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ 5 केसेस डी लिस्ट कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने 13 दिसंबर के लिए इमरान खान के खिलाफ ये केसेस डी लिस्ट किए हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ये केसेस बेंच की अदम दस्तयाबी के बायस डी लिस्ट किए गए हैं। केसेस की तफसीलात बताते हुए इलेक्शन कमीशन का कहना है कि डी लिस्ट किए गए केसेस में पीटीआई गैर मुल्की फंडिंग केस, इमरान खान की कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने का केस, इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप से हटाने से मुतालिक 2 केसेस और इमरान खान के इंतखाबी अखराजात जमा न कराने से मुतालिक केस शामिल है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 13 दिसंबर के डी लिस्ट होने वाले केसेस की समाअत अब 20 दिसंबर को होगी। मैं तो उनसे अब ये तवक्को करना चाह रहा हूँ कि वो आए पार्लियामान में बैठे और अपना, उनके पास अपने अपने हलकों का मैंडेट है, वो अपना वहाँ पर जो नुमाइंदगी का हक है वो अदा करें, वो कंट्रीब्यूट करें। अगर वो चाहते हैं कि इलेक्शन साफ शफाफ हो तो उसी सूरत में होगा कि हम बेहतर कानून साजी करेंगे, हम उसके लिए बेहतर इक़दामात उठाएंगे, हम मिलजुल कर अपनी जिस पे तमाम लोग मुतफिक हों ऐसा एक लाया अमल बनाएंगे। लेकिन अगर मैं भी असेंबली में मैं नहीं आऊँगा तो फिर मैं किस फोरम पे हम इकट्ठे होंगे। तो इसीलिए ये जो डिवाइड होती है अपोजिशन और गवर्नमेंट की, ये एक मैं समझता हूँ कि एक बेहतरीन हल है तमाम मामलात का। जिस तरह हुकूमत ज़रूरी है इस तरह अपोजिशन भी ज़रूरी है। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि मुल्क को दरपेश मसाइल का हल पार्लियामान के पास है। तमाम अरकान पार्लियामेंट में आकर अपने हलकों की नुमाइंदगी करें। पार्लियामान को नजरअंदाज करने से गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होती है। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मसाइल के हल के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर बैठने की जरूरत है। मामूली मामलात को पसे पुश डालकर बड़े मकसद के लिए इकट्ठा होना वक्त की जरूरत है। उनका कहना है कि अगर असेंबली नहीं आएंगे तो फिर किस फोरम पर इकट्ठे होंगे। हमारे मुल्क के सारे मंझे हुए सियासतदान और बड़े लीडर हैं, उनका इकट्ठा होना वक्त की जरूरत है। उन्होंने कहा कि तमाम लीडरान और सियासी जमातों को इत्तेफाक राय से मामलात को संभालना चाहिए, क्योंकि ये वक्त की ज़रूरत है और ये किसी की शख्सी जीत और हार नहीं। ये सारे बड़े मंझे हुए सियासतदान हैं हमारे मुल्क के और बड़े लीडर हैं। जनाब आसिफ अली जरदारी साहब तो बिला शुबा उनको कहा जाता है कि वो तो सियासत की जो है वो रमूज को समझने वाले हैं और वो मामलात को सुलझाने वाले हैं, मामलात को आगे लेके चलने वाले हैं। इसी तरह परवेज़ इलाही साहब हैं, इमरान खान साहब हैं, जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, मौलाना फजल रहमान साहब हैं, ANP की क़यादत है, दूसरी जमातें हैं। तो अब ये मैं समझता हूँ ये तमाम जो लीडरान हैं, तमाम सियासी जमातें जो हैं उनको एक इत्तेफाक राय से इन मामलात को जो है वो संभालना चाहिए, क्योंकि ये वक्त की ज़रूरत है।
یہ کوئی کسی کی شخصی جیت اور ہار نہیں ہے. ہم نے اس ملک کے لیے کام کرنا ہے اور اس ملک کو لے کے آگے بڑھنا ہے. ہمیں جو نظام 75 سال میں نہیں چلا یا ہم نہیں بنا سکے، آج سب مل کر اس کی تصحیح تو کریں، اس کو ریفارم تو کریں. اور آپ کو معمولی ریفارم کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو میجر ریفارمز کی ضرورت ہے. آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ پولیس کا نظام کیسے چلے گا، جو آج کے نظام میں نہیں چل رہا. وفاق کا افسر، صوبے کا افسر، مقامی افسر، ان حالات کو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیسے ان کو آگے بڑھایا جائے. پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ملک کی عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ نواز شریف سے متعلق فیصلے کو درست کرے. اگر آپ سیاسی عہدے سے الگ کر کے تاحیات نااہل کریں گے تو یہ ناانصافی کون درست کرے گا؟ کونسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرز کی تقریب میٹ دی ایڈیٹر سے خطاب. کہا کہ نیب نے صرف نواز شریف کو سزا دلائی ہے. شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ ججوں کو بلیک میل کر کے فیصلے کروائے گئے. انہوں نے مزید کہا کہ اگر ہمارے ملک کو کسی ایک ادارے نے نقصان پہنچایا ہے تو وہ نیب ہے. کوئی افسر اس صورتحال میں کام کرنے کو تیار نہیں. واضح رہے کہ نواز شریف علاج کے لیے لندن محض چند ہفتوں کی اجازت لے کر گئے تھے. عدالت نے نواز شریف کے ڈاکٹروں کی درخواست پر اس وقت کے اپوزیشن لیڈر اور موجودہ وزیراعظم شہباز شریف کی تحریری ضمانت پر رہا کیا تھا، جس کا مقصد نواز شریف کا علاج تھا. مگر گزشتہ 3 سال سے نواز شریف کے علاج سے متعلق تو بہت ہی کم معلومات میڈیا کو میسر ہیں. جبکہ یہ کہا جائے تو ہرگز غلط نہیں ہوگا کہ نواز شریف نے 3 سال لندن میں اپنی رہائش گاہ ایون فیلڈز اپارٹمنٹس میں انتہائی بے باک انداز میں اور کھل کر پاکستان کی سیاست کے بڑے فیصلے کیے. عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹنے سے لے کر مسلم لیگ نون کی چھتری تلے جمع ہونے والی اتحادی جماعتوں کی مخلوط حکومت کے قیام تک نواز شریف ایک متحرک اور صف اول سیاسی رہنما ثابت ہوئے. اب اطلاعات کے مطابق نواز شریف لندن سے واپس کا ارادہ کر چکے ہیں، جبکہ ان کی صاحبزادی مریم نواز لندن میں ہی قیام کریں گی. وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحبزادے سلمان شہباز خود ساختہ جلا وطنی ترک کر کے پاکستان پہنچ چکے ہیں. واضح رہے کہ سلمان شہباز پر اربوں روپے کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کے الزامات لگائے جاتے رہے ہیں. پاکستان کی سیاسی صورتحال میں تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں. اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان حکومت کے لیے چیلنج بنے ہوئے ہیں، جبکہ سیاسی معاملات سمیت پاکستان کی معاشی صورتحال پر باہمی مشاورت کے لیے اور سیاسی جماعتوں کے مابین ڈائیلاگ کے آغاز کے لیے بھی کام چل رہا ہے. مہنگائی سے تنگ عوام کی نظریں سیاسی رہنماؤں پر لگی ہوئی ہیں کہ وہ کب عوام کے مسائل پر متفق طور پر کوئی توجہ دیں گے. صاحب سے پرانی کچھ باتیں نہیں ہوئی تھی، آج کل جو چل رہے ہیں معاملات اس پہ بھی اور آگے کے بھی کوئی ڈسکشن. بیانات سے لگ رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب جو آپ کے فیملی بھی ہیں وہ دوبارہ اس طرف ان کا رخ ہو رہا ہے، حالات اس سائڈ کشیدہ. نیت جو ہوتی ہے ہر چیز میں وہ بڑا میٹر کرتی ہے. اگر تو آپ کی نیت ہی صاف نہ ہو تو پھر اس کا اثرات تو ہوتے ہیں. جانے سے پہلے ہمیں بھی بتا دیتے، کان میں بتا دیتے. شجاعت صاحب نے ان سے بڑا کلیئر پوچھا تھا، ان کو ہی بتا دیتے، چاہے اکیلے میں ہی بتا دیتے کہ جی ہمیں اس طرح کا کوئی ٹیلی فون آیا. لیکن جب والد صاحب شجاعت صاحب نے ان سے پوچھا کہ جی آپ نے کیا لینے جانا ہے تو کہتے کہ بس ہم بس ان کو مغرو لان جا رہے ہیں. مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کے صاحبزادے اور رکن قومی اسمبلی چودھری صالح حسین کا کہنا ہے کہ مونس الہی نے اقتدار کے لیے چودھری خاندان کو تقسیم کیا. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چودھری صالح حسین نے کہا کہ چودھری خاندان متحد تھا، مونس الہی نے درار ڈالی، وہ جب چاہے رابطہ کر سکتے ہیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. چودھری صالح حسین نے سوال کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی قیادت یا پارلیمانی لیڈر اراکین پارلیمنٹ کس کے فیصلے کے پابند ہے؟ پنجاب اسمبلی کی تحلیل سے قبل سپریم کورٹ پنجاب کے اراکین سے متعلق فیصلے کرے. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے قبل پنجاب اسمبلی تحلیل ہوئی تو نیا سیاسی اور آئینی بحران پیدا ہوگا. عمران خان نے دعویٰ کیا تھا کہ اسمبلیاں توڑنے کا جو اعلان کیا تھا کیا وہ پورا ہوتا نظر آتا ہے؟ سی ایم پنجاب صاحب کا بھی بیان آیا کہ
आज तक तो असम्बलियाँ इधर ही हैं और शायद इलेक्शनों से भी आगे चली जाएँ। उससे तो ये लगता है कि किसी का इरादा नहीं है असम्बली तोड़ना। दोनों की ही नीयत ठीक नहीं एक दूसरे के लिए। अगर चौधरी परवेज भाई वापस आना चाहते हैं, उसके ऊपर अगर बात होती है तो इसके कितने चांसेस हैं? अभी फिलहाल तो ऐसा कोई स्टार्ट नहीं हुआ है आमद, लेकिन आई एम श्योर कंसिडर ज़रूर कर रहे हैं। वाज़ेह रहे कि 2 रोज कबल वफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड चौधरी सालिक हुसैन की लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात हुई थी। चौधरी सालिक हुसैन ने नवाज शरीफ की खैरियत दरियाफ्त की और चौधरी शुजात का पैगाम पहुंचाया था।